अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औरत के ज़िम्मे सिर्फ घर का खाना पकाना, घर की सफाई करना, घर के बर्तन धोना, कपड़े धोना सिर्फ औरत की ज़िम्मेदारी ये नहीं है। मैंने अहादीस का बहुत मुताला किया है, मियाँ बीवी के हुकूक का बहुत मुताला किया है, और शोहर का बीवी पर, बीवी का शोहर पर क्या हक़ है इसका बहुत मुताला किया है। अगर मैं इस पर गुफ्तगू करना चाहूँ तो मेरे 2-4 घंटे तो आराम से लग जाएं गुफ्तगू के अंदर, लेकिन मैं इसका निचोड़ आपको बताना चाहता हूँ कि औरत के ज़िम्मे, औरत की क्या ज़िम्मेदारी है मर्द के ऊपर। मेरी बात को ज़रा ध्यान से समात मौका महल के एतबार से इस्लामिक वीडियोस देखने के लिए मौलाना मसूद नक्शबंदी के यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ वाली घंटी को लाजमी दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक़्त पहुँच सके। आपकी मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। फरमाइएगा, हमारा ये कोर्स चल रहा है खुशहाल घराना। अल्हम्दुलिल्लाह इसकी ये वीडियो नंबर 6 है। अगर आपने हमारी पहले वीडियोस नहीं देखी तो आप मेहरबानी फरमाकर वो उन वीडियोस को जाकर देखिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ को देखने के बाद आप काफ़ी अपने आप को मुतमईन महसूस करेंगी। देखो मेरी बहनों और मेरे भाई और मेरे दोस्तों जो मेरी बात को समात फरमा रहे हैं, अहादीस मुबारका के अंदर इन 5 बातों का जिक्र किया गया है। ज़्यादातर अगर औरत इन 5 बातों पर अमल कर ले तो मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से यकीन और उम्मीद है कि वो औरत आखिरत वाले दिन सुरखरू होकर उठेगी। वो औरत अल्लाह के यहाँ कामयाब होकर उठेगी। मैं सिर्फ ये नहीं कहता सिर्फ ये 5 बातें, और भी बातें होंगी, लेकिन मैं 5 का जिक्र कर रहा हूँ जो मैंने अपने ज़हन से निकाली है। वो 5 बातें क्या क्या है जो अपने बुजुर्गों से सुनी है हमने। नंबर 1, औरत को चाहिए कि वो मर्द को अपने से बालातर समझे। ये बड़ी मैंने अहम बात आपसे कही है। औरत को चाहिए मर्द को अपने से ऊंचा समझे, बालातर समझे, अपने सर का ताज समझे। अफसोस की बात यह है कि अक्सर औरतें ये समझती हैं कि हम मर्द के कायम मुकाम हैं। देखिए शरीयत का उसूल और ज़ाब्ता है ये कि मर्द एक की गवाही होगी और अगर औरतों की होगी तो 2 औरतें एक मर्द के कायम मुकाम होंगी। इस पर मैं गुफ्तगू करूँ तो काफ़ी वक्त लग जाएगा। तो पहली चीज़ हमने क्या देखनी है, अपने शोहर को अपने से ऊंचा समझे कि ये मेरा शोहर है, मेरे सर का ताज है और इसकी ज़िम्मेदारी मेरी ज़िम्मेदारी है, जो इसकी खुशी है मेरी खुशी है। ये चीज़ समझे, क्योंकि ये हुकूक, ये चीज़ें मैंने नहीं रखी, ये मर्तबा मैंने नहीं रखा, ये मर्तबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद रखा है। अर्रिजालु क़व्वामून अलन निसा, जो मैं पहली वीडियोस में बात कर चुका हूँ। नंबर 2, मुबाह काम के अंदर अपने खामिन की इताअत करें। देखो मैंने क्या लफ्ज़ कहा है, मुबाह काम में, हर काम में खामिन की इताअत नहीं करनी, सिर्फ जायज़ कामों में खामिन की इताअत करनी है। अब खामिन कहे शराब पी लो, आप फला गुनाह का काम कर लो, खामिन की इताअत नहीं करें। मिसाल के तौर पर मियाँ बीवी का मसला है, खामिन कहता है कि मैं आपकी दुबर में करना चाहता हूँ या मैं हालत हैज़ में करना चाहता हूँ, तो बीवी अपने खामिन की बात को नहीं मानेगी, गुनहगार नहीं होगी। सैकड़ों मिसालें आपको मिल जाएगी। खामिन की इताअत सिर्फ मुबाह कामों में करनी जो काम जायज़ है। खामिन कहता है ये काम करो तो कर लो, कर नहीं करो तो मत करो भाई। तो मुबाह कामों में खामिन की इताअत करना, ये 2 चीज़ें मैंने आपको बता दी है। मैं खुलासा बता रहा हूँ आपको मैं। नंबर 3, अपनी दुनिया आखिरत की भलाई इसकी खुशी से वाबस्ता रखें। नंबर 3, ये समझें कि मैंने आखिरत में जो कामयाब होना है और दुनिया में जो कामयाबी मुझे मिलेगी अपने शोहर की इताअत से मिलेगी। जैसे मिसाल के तौर पर मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। आप घर के कामकाज कर रही हैं, घर के कपड़े धो रही हैं, घर का खाना पका रही हैं, घर बच्चों को संभाल रही हैं, सास ससुर की खिदमत कर रही हैं। आप अगर आप ये काम कर रही हैं, इसके अंदर सबसे पहले ये नीयत करें ये सब कुछ मैं अपने शौहर के लिए कर रही हूँ।
یقین مانے اگر آپ اپنے شوہر کی خوشی کی نیت کر لیں گی، آپ اپنی ساس کے ساتھ حسن سلوک کر رہی ہے، گھر کے کام کاج کر رہی ہے، کیوں کر رہی ہے؟ ساس کا کام کیوں کر رہی ہے؟ سسر کا کام کیوں کر رہی ہے؟ تاکہ میرے شوہر مجھ سے خوش ہو جائے۔ گھر کے کپڑے کیوں دھو رہی ہے؟ تاکہ میرے شوہر مجھ سے خوش ہو جائے۔ گھر کے برتن کیوں دھو رہی ہے؟ تاکہ میرے شوہر مجھ سے خوش ہو جائے۔ ان کی اطاعت کے لیے، ان کی فرما برداری کے لیے کر رہی ہوں سب کچھ میں۔ تو یقین مانے آپ کا برتن دھونا، آپ کی صفائی کرنا، آپ کا ہنسنا، آپ کا ان کے ماں باپ سے بولنا، اللہ تعالیٰ سب عبادت میں لکھ دے گا آپ کا۔ اگر آپ کسی کو احسان جتلانے کے لیے کر رہی ہیں نا کہ آج میں کر رہی ہوں کل کو مجھے بھلائی ملے، میں یہ کہتا ہوں آپ کو بھلائی نہیں مل سکتی۔ مثال کے طور پر میں یہ بات کہا کرتا ہوں، اگر آپ ساس سسر کی خدمت کر رہی ہیں اور کوئی آپ کام کر رہے ہیں اور یہ اس نیت سے کر رہی ہے تاکہ مجھے اس کا بھلائی ملے، دنیا میں تو وہ آپ کو مجھے نہیں لگتا کہ بھلائی دے گا۔ کوئی تھوڑی سی بات ہوگی تو 1 منٹ کے اندر اندر آپ کی ساری محنت پر پانی پھر جائے گا۔ تو نیت آپ نے درست کرنی ہے کہ میں اللہ کے لیے کر رہی ہوں، شوہر کے لیے کر رہی ہوں۔ اگر وہ دوسرا بندہ آپ کی محنت پر پانی بھی پھیر دیتا ہے تو آپ کو دکھ نہیں ہوگا، کیوں؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ میں نے یہ اس کے لیے نہیں کیا، میں نے تو یہ اللہ کو دکھانے کے لیے کیا ہے۔ میری بات آپ کو سمجھا نہیں نہ آ رہی؟ آپ نے نیت شوہر کو خوش کرنے کی رکھی، کیونکہ شوہر خوش تو اللہ خوش، شوہر کی رضا میں اللہ کی رضا ہے۔ ٹھیک ہے؟ کیا فرمایا؟ اگر سجدہ اللہ کے بعد کسی کو سجدہ کرنا ہوتا تو پھر ایک عورت اپنے خاوند کو سجدہ کرتی۔ بہرحال بہت لمبی گفتگو ہو جائے گی، میں مختصر سی بات کرتا ہوں۔ نمبر 4، شوہر کی غیر موجودگی کے اندر اپنی عزت اور شوہر کے مال کی حفاظت کرے۔ شوہر گھر میں موجود نہیں ہے، شوہر کہیں گئے ہوئے ہیں، اب عورت کے اوپر ضروری ہے یہ بات کہ وہ اپنی عزت کی بھی حفاظت کرے اور اپنے شوہر کے مال کی بھی حفاظت کرے۔ اب ظاہری سی بات ہے، شوہر مال کما کر کے لے کر کے آیا ہے، اس میں گھر میں لا کر رکھا ہے مال، اب عورت کی ذمہ داری یہ ہے کہ اس کے مال کی حفاظت کرے، اپنی عزت کی حفاظت کرے، اپنے عزت کی حفاظت کرے، اپنے مال کی حفاظت کرے، شوہر کے مال کی حفاظت کرے۔ اور شوہر گھر میں نہیں ہے تو کہیں ایسی جگہ نہ جائے کہ جہاں شوہر ناپسند کرتا ہے۔ جیسا کہ ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے، ایک صحابی رسول اپنی بیوی کو چھوڑ کر سفر پر چلے گئے تھے۔ آج کل کہا جاتا ہے کہ بھائی شوہر کی ہر بات ماننا ضروری نہیں ہے، تو اپنے چلے گئے تھے وہ، تو بیوی سے کہہ کر گئے تھے کہ آپ نے گھر سے باہر نہیں جانا جب تک میں نہ ہوں۔ اب ان کے والد صاحب بیمار ہو گئے تو کسی نے کہ پیغام دیا عورت کو کہ آپ کے والد صاحب بیمار ہیں تو آپ ان کی تیمارداری کے لیے چلے جائیں۔ ان کا بھائی ان کو کہنے کے لیے غالباً آیا، تو وہ بیوی کہنے لگی کہ میں اللہ کے نبی سے پوچھ لوں۔ اللہ کے نبی کے پاس پیغام بھیجا، حدیث کا مفہوم ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ کے خاوند آپ کو روک کر گئے ہیں تو آپ کو حق نہیں بنتا کہ آپ ان کو چھوڑ کر کے ان کی بات کو بغیر مانے جائیں۔ اب تھوڑی دیر بعد پھر پیغام آیا کہ والد صاحب کا انتقال ہو گیا ہے۔ پھر اللہ کے نبی نے کو پیغام بھیجا، رسول اللہ میرے والد صاحب کا انتقال، میں ان کے جنازے میں شریک ہو سکتی ہوں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ آپ کے خاوند کی اجازت نہیں تھی تو لہٰذا آپ نہیں، باپ فوت ہو چکا ہے، لہٰذا ان چیزوں سے معلوم ہوا باپ کا بھی مرتبہ ہے، ماں کا بھی مرتبہ ہے، سب مرتبہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن خاوند کا بھی مرتبہ ہے، خاوند کا بھی مقام ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نہیں۔ اور جب باپ کو دفنایا گیا تو اس بچی کو خواب آیا، اس عورت کو، کہ اللہ نے تیرے اس صبر کی برکت سے، باپ بیمار تھا نہیں گئی، انتقال ہو گیا نہیں گئی، اللہ نے اس کی برکت سے تیرے والد کی بخشش کر دی ہے۔ تو میری بہنوں، خاوند کی غیر موجودگی کے اندر اپنے ہر عزت کی حفاظت کرے۔ اگر کوئی دروازے پر آ گیا ہے تو دروازہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے پیار سے مت کھولے، کوئی پوچھا کون ہے تو پھر اس کو جواب دے کون ہے، یعنی کہ تھوڑا سا سخت لہجہ اختیار کریں آپ لوگ، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ 4 چیزیں میں نے آپ کو بتا دی۔ نمبر 5، اپنے گھر میں کسی ایسے شخص کو نہ آنے دے جس سے آپ کا شوہر ناپسند کرتا ہے۔
मुझे बहुत सारी ऐसे फ़ोन मैसेजेस आते हैं कि अपनी कज़न से बात कर सकते हो कि नहीं। भाई जब आपके शोहर नापसंद कर रहे हैं, एक मुझे बहन का फ़ोन आया कि मेरे शोहर कहते हैं कि आपने फ़लाँ घर में नहीं जाना और उनसे आपने बात नहीं करनी। अब वो बहन कहती है कि वो मेहमान हमारे घर आए हैं, अब मैं कैसे उनको रोक सकती हूँ? मेहमान का अदब करना भी ज़रूरी है ना, मेहमान की बात मानना भी ज़रूरी है। मैं कहता हूँ इस वक़्त आपके शोहर की बात मानना ज़रूरी है। जब आपके शोहर ने कह दिया कि इस बंदे से बात मत करो तो मत करो, अपनी जिद मत अड़ाओ आप। जब आप अपनी जिद अड़ाओगी, अपने आप को बड़ा समझने की कोशिश करोगे तो मेरे बहनों, मेरे भाइयों, तो फसादात की जड़ बढ़ेगी। 5 चीज़ें मैंने अर्ज़ की हैं। अपने शोहर को अपने से बालातर समझना। नंबर 2, मुबाह कामों में उसका साथ देना, उसकी बात मानना। नंबर 3, कि जो काम कर रहे हो इसको अपने शोहर की खातिर करना, दुनिया आखिरत की भलाई समझ कर करना। नंबर 4, शोहर की गैर मौजूदगी में अपनी इज्जत की, उसके माल की हिफाजत करना। नंबर 5, अपने घर में किसी ऐसे शख्स को ना आने देना जिसको आपका शोहर नापसंद करता है। ये 5 चीज़ें मुझे खुलासतन मिली हैं जो मैंने आपके सामने अर्ज़ की है। इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ मैं आगे भी इंशाअल्लाह इसी टॉपिक पर बात करता रहूँ, क्योंकि इल्म है बहुत गहरा समुंदर है। मैंने इस पर बात करनी है, आपसे रिक्वेस्ट ये है, दरख्वास्त ये है कि आप इस वीडियो को जहाँ तक हो सके आगे शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी करें ताकि इस तरह की वीडियोज़ आप तक पहुँच सके। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।